जो तमाम सियासी जमातें आपके सामने मौजूद हैं, तमाम सियासी जमातों का भी हम शुक्रगुजार हैं कि आज चीफ मिनिस्टर सरफराज बुगटी साहब बिला मुकाबला बलूचिस्तान का चीफ मिनिस्टर मुंतखब हुआ है। हमारा भी आपके पीछे हॉल में एक मीटिंग चल रहा था चीफ मिनिस्टर साहब के साथ, हमारे इत्तेहादियों के साथ, और सियासी कारकुन भी मौजूद थे। मैं उन्हीं बातों को आपके सामने दोहराऊंगा। सबसे पहले कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फ़लसफ़ा और नज़रिया जिसके मुताबिक इंशाअल्लाह ताला हम बलूचिस्तान में जिसके मुताबिक हम यहाँ बलूचिस्तान में हुकूमत चलाएंगे, वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो आखिरी किताब थी रेकन्सिलिएशन, उस रेकन्सिलिएशन की सोच के साथ हमारा ये यहाँ कोशिश होगा कि ना सिर्फ हमारे तमाम दोस्त जो पार्लियामान में मौजूद हैं उनके साथ, मगर तमाम इस सूबा में जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं पार्लियामान के बाहर, उनके साथ भी हमारा ये इरादा होगा इंशाअल्लाह ताला कि हम रेकन्सिलिएशन के थ्रू सबके साथ इंगेज करें। बलूचिस्तान एक ऐसा सूबा है जहाँ इतने सारे मसाइल हैं कि ये कोई एक शख्स या कोई एक सियासी जमात अगर इन मसाइल का मुकाबला करने की कोशिश करे तो मुश्किल हो। उम्मीद ये कि अगर हम सब मिल के सर जोड़ के एक नेक नियति के साथ बलूचिस्तान और बलूचिस्तान की अवाम के तमाम मसाइल का मुकाबला करने की कोशिश करें तो इंशाअल्लाह ताला हम एक मुस्बत नताइज दे सकेंगे। मैंने चीफ मिनिस्टर सरफराज बुगटी साहब से ये रिक्वेस्ट किया है कि जो पहला दौरा बहैसियत वज़ीर आला बलूचिस्तान वो इंशाअल्लाह ताला गवादर में होगा, जहाँ पिछले चंद दिनों से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, और उम्मीद ये है कि चीफ मिनिस्टर साहब खुद पहुँच के ना सिर्फ नुकसान का जायज़ा करेंगे मगर वहाँ के अवाम को रिलीफ पहुँचाने के लिए, मदद पहुँचाने के लिए अपना ऐलानात भी करेंगे। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस इलेक्शन में अपना 10 नुकाती अवामी मुआशी मुआहिदा के मुताबिक या उस पर हमने ये इलेक्शन लड़ा, और सोच ये था कि अगर हमें वफाकी हुकूमत में लीड रोल मिले तो हम काफ़ी सख्त और मुश्किल रिफॉर्म्स करके इस अवामी मुआशी मुआहिदा पे अमल दरामद करके पाकिस्तान के अवाम को इस मुआशी बहरान के दौरान, जहाँ पाकिस्तान के अवाम, बलूचिस्तान के अवाम महंगाई, गुर्बत और बेरोज़गारी की वजह से परेशान हैं, उनको रिलीफ देने की कोशिश करेंगे। जबकि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबा सिंध और सूबा बलूचिस्तान में हुकूमत बना रहे हैं, संभाल रहे हैं, तो हमारा कोशिश होगा कि सूबाई हुकूमत के वसाइल में से जितना हम अपना अवामी मुआशी मुआहिदा पे अमल दरामद कर सकते हैं वैसे इंशाअल्लाह ताला हमारा कोशिश होगा कि हम करें और यहाँ के नौजवान को, यहाँ के अवाम को वो रिलीफ दे जिसके लिए वो मुतालबा कर रहे हैं। बलूचिस्तान को अब एक ऐसा जमात लीड कर रही है जो कि शहीदों का जमात है, और हमारा कोशिश ये होगा कि बलूचिस्तान के अवाम को कुर्बानियाँ ना देना पड़े। शहादतें इतना ज़्यादा तादाद में बार बार
شہادتیں قبول نہ کرنا پڑیں، اور یہی سوچ ہے کہ ہم ریکنسیلیشن کے مطابق یہاں کے تمام مسائل کا مقابلہ کرے. ہمارا کوشش ہوگا کہ جہاں تک دہشت گردی ہے ہم نیشنل ایکشن پلان کے مطابق دہشت گردوں کا، انتہا پسندوں کا مقابلہ کرے. پاکستان پیپلز پارٹی کا 3 Ds کا پالیسی ہے دہشت گردی کے لیے، جو 2008 میں ہم نے ان 3 Ds کے پالیسی پہ عمل درآمد کرتے ہوئے سوات میں، وزیرستان میں دہشت گردوں کا مقابلہ کیا کہ ڈائیلاگ، ڈیٹرنس اور ڈیولپمنٹ. اور انشاءاللہ تعالی ہم بلوچستان میں بھی اسی پالیسی کے مطابق اس ایشو کا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں گے. ہم جانتے ہیں کہ ساتھ ساتھ پورا ملک میں، مگر خاص طور پہ بلوچستان کی سول سوسائٹی کے جہاں تک مسنگ پرسن کا ایشو ہے، یہ ایک کنٹینشس ایشو رہا ہے، ایک کنٹروورشل ایشو رہا ہے. اور ہمارا کوشش یہ بھی ہوگا کہ اپنا ریکنسیلیشن کے پالیسی کے مطابق ہم ایسا پارلیمان میں ایک کمیٹی بنائیں جو پارلیمانی کمیٹی کا کوشش ہو کہ اس ایشو کو بھی ہم مل بیٹھ کے ایڈریس کریں. ہم دعوت دیتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کو جو اس ایشو پہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ آئے. پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیف منسٹر ہے اور پارلیمان میں تمام سیاسی جماعتوں کا ہم ایک کمیٹی بنانا چاہیں گے جو کہ مل بیٹھ کے آپس میں سر جوڑ کے اس ایشو کا بھی مقابلہ کرنے کی انشاءاللہ تعالی کنسنسس بنا کے ہم کوشش کریں گے. ویسے کافی ہمارا پوائنٹس ہے جس پہ میں بات کر سکتا ہوں. انشاءاللہ تعالی آگے جا کے ہمیں بہت اس کے لیے موقع ملیں گے. میں بار بار کوئٹہ آؤں گا انشاءاللہ تعالی. میں ایک بار پھر اپنے چیف منسٹر صاحب کو مبارکباد دینا چاہ رہا ہوں. تمام سیاسی جماعتیں، مسلم لیگ نواز، بلوچستان عوامی پارٹی، ANP اور تمام جماعت اسلامی کے سب کا شکر گزار ہوں. مگر ان تمام سیاسی جماعتوں کا بھی شکر گزار ہوں، چاہے وہ جماعت علماء اسلام ہو، BNP مینگل ہو، ڈاکٹر مالک کا جو جماعت ہے، تمام سیاسی جماعتوں کا میں شکر گزار ہوں. اس لیے اگر ووٹ نہیں ڈالا گیا تو کم از کم ہمارا مخالفت نہیں کی، اپنا نمائندہ بھی آپ کے مقابلے میں کھڑا نہیں کی. تو ایک قسم کا آپ ایسے وزیر اعلیٰ ہو بگٹی صاحب جو تمام سیاسی جماعتوں کا، تمام پولیٹیکل پارٹیز کا وزیر اعلیٰ ہو، اور انشاءاللہ تعالی آپ سب کا خیال رکھیں گے اور سب کے جو جائز کام ہیں وہ کرنے کی کوشش کریں گے. جو ان کی شکایت ہوں گے، مسائل ہوں گے، کمپلینٹس ہوں گے، ان کو بھی ایک نیک نیتی کے ساتھ ہم دور کرنے کی کوشش کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. کنڈی اگر آپ بولیں. سلمان بھائی آپ کوشچن کر لیں. جی سر، یہاں آپ نے کہا کہ تمام جماعتوں نے متفقہ طور پر ساتھ دیا. ماضی میں 2008 میں بھی پیپلز پارٹی کے پاس گورنمنٹ تھی، لیکن بلوچستان کے بہت سے مسائل جو ہیں وہ حل نہیں ہوئے. سب سے پہلا امن و امان اور مسنگ پرسن کا معاملہ سب سے اہم ہے. اس کے بعد جو مالیاتی امور ہے اس حوالے سے بھی بلوچستان کو کافی توجہ کی ضرورت ہوگی. تو اس کنڈیشنز کو کیسے دیکھیں گے؟ تھینک یو. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہو. پاکستان پیپلز پارٹی کا 2008 سے لے کے 2013 تک حکومت تھا، اور جہاں ہم نے تمام مسائل کا حل نہیں نکالے، وہ اسی دور میں ہم نے جو بلوچستان کا آج سے نہیں ہمیشہ کے مطالبات تھے، چاہے وہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے ہو، چاہے وہ NFC ایوارڈ کے حوالے سے ہو، ان کو ہم نے ایڈریس کیا. ہم نے ایسے انقلابی کام شروع کیے تھے جیسے غاز حقوق بلوچستان کا پیکج جو صدر زرداری نے بلوچستان کے لیے اس وقت طے کیا تھا. اور میرا خیال میں
کہ اگر اس آغاز حقوق بلوچستان کا پیکج پہ تب سے لے کے آج تک عمل درآمد ہوتا تو میں آج اگر آپ کے سامنے بات کر رہا ہوتا تو ایک الگ صورتحال بلوچستان میں ہم محسوس کر رہے ہوتے. مگر اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں, اس صوبے کے عوام نے ہمیں ایک موقع دیا ہے اور ہم دن رات انشاءاللہ تعالیٰ محنت کریں گے, کوشش کریں گے کہ یہاں کے تمام مسائل کا مقابلہ کریں. مسٹر چیئرمین, میرا یہ سوال ہے کہ ایک تو روڈ میپ آپ نے نہیں بتایا کہ ریکنسلیشن کیسے ہوگا. کیا آپ نے کوئی اپنا ڈیلیگیشن, پارٹی کا ڈیلیگیشن سی ایم صاحب کو آپ نے کوئی اسائن کرنا ہے, نواب زیری صاحب کو آپ نے کرنا ہے, دوسرے دیگر سرداروں پہ کہ وہ جا کے ان سے بات کریں جو باہر بیٹھے ہیں, یہ ریکنسلیشن ہوگی. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کی پچھلی حکومت تھی اور اس حکومت میں بہت فرق ہے, ٹائم بہت آگے نکل گیا. ہمیشہ پریشر ہوتا ہے, سی ایم بڑا ویک ہوتا ہے, اتنے پریشر اس پہ ہوتے ہیں کیونکہ سینٹرل کمانڈ پیچھے کوئی نہیں ہوتا. کیا آپ کوئی ویٹ ڈالیں گے ان کے پیچھے کہ وہ دوسرے جو تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بیہیو کریں؟ تھینک یو. جہاں تک ہمارا ریکنسیلیشن کا کوشش ہوگا, میں نے ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ پورا ملک کے لیے بہت ضروری ہے, اور جو ہمارا شہباز شریف صاحب اور تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ایک دو دن پہلے ہمارا ڈنر بھی ہوا اور سب تمام سیاسی جماعتوں نے بات کی, تو میں نے اس پہلا ابتدائی میٹنگ میں یہ ریکویسٹ کیا وزیر اعظم صاحب یا سون ٹو بی وزیر اعظم صاحب سے کہ ایک چارٹر آف نیشنل ریکنسیلیشن بہت ضروری ہے, اور اس پہ ارادہ ہے کہ ہم وفاقی سطح پہ کام کریں. جہاں تک بلوچستان کی بات ہے, ایک تو میں روڈ میپ کا میں ہمارا نظریہ اور فلسفہ کا ذکر کر رہا ہوں کہ جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی شہادت سے پہلے اپنی کتاب لکھی وہ اسی سوچ کے مطابق تھی, اور ہمارا طرز حکومت اسی نظریہ اور اسی فلسفہ کے زور پہ چلے گا. وہ اسی فلسفی کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے جو پارلیمان میں موجود سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ ہم ریکنسیلیشن کی سوچ کے ساتھ انگیج کریں گے, اور جو پارلیمان کے باہر نمائندے ہیں, پارلیمان کے باہر سٹیک ہولڈرز ہیں, ان کے ساتھ بھی ہمارا نیت یہی ہوگا کہ اسی ریکنسیلیشن کے مائنڈ سیٹ کے ساتھ انگیج کریں. پھر مختلف ٹاپکس ہے. ایک ٹاپک جو میں نے ذکر کیا, آپ نے بھی ذکر کیا, یہ مسنگ پرسنس کا. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پورا ملک میں ایشو ہے, کافی مشکل ایشو ہے, کافی کمپلیکس ایشو ہے. اب اگر بلوچستان میں اگر صوبائی اسمبلی میں ایک ایسا کمیٹی بنے جو کہ آپس میں اور تمام سیاسی جماعتیں کا نمائندگی ہو, تو اس میں بیٹھ کے وہ ہمیں اچھے تجویز دے سکتے ہیں, اچھے سجیسشنز دے سکتے ہیں کہ ہم کیسے اس ایشو کو ایڈریس کر سکتے ہیں. دوسرا آپ کا ہاں نہیں بگٹی صاحب کا جو ہمارا اب انشاءاللہ تعالی وزیر اعلیٰ بننے جا رہا ہے وہ بہت مضبوط وزیر اعلیٰ ہوگا انشاءاللہ تعالی. اور آپ صحیح کہہ رہے ہو کہ 2008 سے 13 تک اور آج سے بہت فرق ہے, مگر ایک قسم کی جو فرق یہ بھی ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ سرفراز بگٹی جو وزیر اعلیٰ بننا جا رہے ہیں, ہمارا 2008 کا وزیر اعلیٰ کے مقابلے میں زیادہ پاورز ہیں, زیادہ وسائل ہیں. اور میرا ارادہ خود یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی میں اسلام آباد میں ٹائم کم گزارنا چاہ رہا ہوں اور کوئٹہ اور کراچی میں زیادہ ٹائم سر. پاکستان پیپلز پارٹی تو اندرونی فیصلے ہی کرتے ہیں, مشاورت سب کے ساتھ کرتے ہیں. اب تو اوبیسلی آپ کے جو پارلیمان کی جو میپ ہے, صوبہ سندھ میں واضح میجورٹی ہے, بڑے کلیئر ہے. صوبہ بلوچستان میں ایسے سپلٹ مینڈیٹس ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کہ اپنے نمبرز ہیں, مسلم لیگ کے اپنے نمبرز, جے یو آئی کے اپنے نمبرز, تمام سیاسی جماعتوں کے اپنے نمبرز. تو ضرور ہم نے اپنے ٹائم لے کے پاکستان پیپلز پارٹی کے وفاقی اور صوبائی
नुमाइंदे से मशवरा करके हमने फिर कंसेंसस चीफ मिनिस्टर सरफराज भुट्टी साहब। सर ये बताइए कि 2.5 साल का जो हुकूमती फार्मूले के बारे में जो बात की जा रही है, Sorry? बलूचिस्तान में 2.5 साल का मुस्लिम लीग नून के साथ एक फार्मूला तय हुआ है, क्या ये दुरुस्त है? दूसरी बात ये है कि बलूचिस्तान में कौम परस्त सियासी जमातें बड़ी नाराज है, बड़ी सियासी जमातों के साथ, और यही वजह कि आज महमूद खान चकदी ने भी अपने कागजात नामजदगी जमा करा दी है प्रेसिडेंट जरदारी के खिलाफ। तो इसको आप इस फैसले को किस नज़र से देखते हैं? दूरियां नहीं पैदा हो रही बलूचिस्तान में? जहाँ तक कौम परस्त सियासी जमातों हैं, मैंने पहले से कहा कि एक तो एहतजाज हर किसी का हक है, जमहूरियत में उनका हक है, जो भी शिकायतें हैं, जो भी इश्यूज़ हैं वो उठाएं, वो पार्लियामान के अंदर उठाएं, वो पार्लियामान के बाहर उठाएं, बिल्कुल उनका हक है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इरादा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोशिश, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनके साथ इंगेज करके, नेक नीयती के साथ इंगेज करके, इस सोच के साथ कि हम रेकन्सिलिएशन चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क में जो फॉल्ट लाइंस हैं उन फॉल्ट लाइंस को इस रेकन्सिलिएशन के प्रोसेस से हम एड्रेस करें, ताकि कोई और उन फॉल्ट लाइंस का फ़ायदा उठाते हुए हमारा सूबा को या हमारे मुल्क को नुकसान ना पहुँचे। जहाँ तक ये सदर के इलेक्शंस हैं, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का हक है कि वो जिसको भी चुनना चाहें वो अपना सदर का नुमाइंदा बनाएं, मगर मेरा ख्याल में अगर अचक साइद साहब, जिसके लिए मेरा बहुत एहतराम है, इज़्ज़त है, अगर वो पीटीआई का नुमाइंदा बनना जा रहा है तो फिर वो अपने आप को कौम परस्त तो नहीं कह सकेगा। इधर से ले ले सवाल। 2.5 साल की हुकूमत का फार्मूला तय हुआ है। सवाल जो है आप पहले तो आपको मुबारक हो सरफराज भुट्टी साहब जैसा वज़ीर-ए-आला मिला और बलूचिस्तान के हक सारे मसाइल जो कि बहुत तलब है, जैसे कि अभी गवादर है और दूसरे इलाके हैं और सिर्फ बलूचिस्तान के दीगर इलाके, तो वहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल गैस का बड़ा मसला होता है। कोयटा शहर में जगह जगह गैस नहीं है। बिल्कुल सही। जब भी हम सूबाई हुकूमत से बात करते हैं तो कहते हैं वफाक का हमारा इशू। सेक्टर नहीं है, वफाक का सेक्टर। बिल्कुल सही। इसका उसके लिए क्या इक़दाम उठाए? और दूसरा मेरा सवाल है कि सर बुलंद खान वज़ीर साहब खास से दराज मीडिया के साथ टच है, तो अभी हुकूमत बन की ये इनका क्या होगा? जवाब तो दो। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, बहुत से इश्यूज़ हैं, ख़ास तौर पे मेरा ख्याल में सिंध और बलूचिस्तान के एक जैसे इश्यूज़ हैं जिनका हमारा शिकायत ज़्यादातर वफाक से होता है। अब उम्मीद ये है इंशाल्लाह इस तरीके से कि जो दोनों सूबे सिंध और बलूचिस्तान साथ बैठ के हम वफाक से बात करेंगे, और जबकि वफाकी हुकूमत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो हम वजारतें तो नहीं संभालेंगे, लेकिन हम अपने इनपुट ज़रूर देंगे और इन इश्यूज़ के मुताबिक ज़रूर इनपुट यही देंगे कि जो सूबाई खुद मुख्तारी है, जो सूबे का हुकूक है, जो सूबों को वसाइल है, उनको देना चाहिए। इसका फ़ायदा तमाम सूबों का होगा, पंजाब से लेके बलूचिस्तान, सिंध और पख्तूनख्वा को होगा। तो इसी तरीके से इंशाअल्लाह ताला हम इसे करेंगे। किससे? बिलावल साहब, आप और जरदारी साहब ने अपनी इलेक्शन कैंपेन में ये बहुत ज़्यादा कहा कि इस्लामाबाद वाले बलूचिस्तान को पाकिस्तान का हिस्सा नहीं समझते, तो इस माइंड सेट को आप किस तरह तब्दील करेंगे? एक तो पाकिस्तान का हिस्सा, मैं इतना दूर तो नहीं जाऊंगा, मगर ज़रूर वालिद साहब ने भी ये कहा और मैंने भी कि जो इस्लामाबाद में बैठे हुए लोग हैं वो बलूचिस्तान के मसाइल को कम समझते हैं, इन मसाइल का हल कम समझते हैं। लेकिन अब हम भी इस्लामाबाद में बैठे होंगे, सदर जरदारी इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क का सदर बनेगा, वफाक का नुमाइंदगी करेगा। अगर वफाक का नुमाइंदगी कर रहा है तो तमाम सूबों का नुमाइंदगी कर रहा है, और हमारा पूरा कोशिश होगा कि हम क्वेटा का आवाज़ इस्लामाबाद में पहुंचाएं। यही हमारा इंशाअल्लाह ताला वफाकी सतह पे हमारा प्रोग्राम है। आप सबका बहुत शुक्रिया, थैंक यू।